जिनसी ताल्लुकात से इनकार पर पुलिस एहलकार ने साथी की जान ले ली। ये महज एक कत्ल नहीं बल्कि वर्दी में छुपी दरिंदगी की दास्तान है। सीआईए में तैनात कांस्टेबल अरशद मियांवाली का रिहायशी है और अरसा दराज से अपनी बीवी बच्चों को छोड़ चुका है। अरशद ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा मियां असलम इकबाल के डेरे पे एक कमरा किराए पे हासिल कर रखा था, जहां अरशद के साथ उसका एक करीबी दोस्त इमरान भी रहता था। इमरान और अरशद शादीशुदा होने के बावजूद एक दूसरे के साथ जिनसी ताल्लुकात में थे। कहानी का अंजाम बहुत बुरा होने जा रहा था। सीआईए पुलिस फोर्स उस वक्त लर्ज उठी जब एक कांस्टेबल ने अपने ही साथी को बेरहमी से कत्ल कर दिया और कत्ल की वजह नशा और जिनसी ताल्लुकात थे। कातिल पुलिस एहलकार ने सिर्फ इसलिए साथी को कत्ल किया कि मकतूल इमरान ने कातिल अरशद को उस रोज जिनसी तस्कीन देने की बजाय इनकार किया था। अरशद के जिनसी ताल्लुकात की ख्वाहिश उस रोज पूरी नहीं हुई तो कांस्टेबल अरशद ने इमरान के सर में गोली डाल दी। आइस के नशे में धुत कांस्टेबल अरशद खून का खेल खेल कर खुद फरार हो गया और इमरान की लाश कई रोज तक उसी जगह पड़ी रही और जब ताफुन आया तो मकामी लोगों ने पुलिस को इत्तला दी। इस कहानी के बारे में एसएसपी इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद ने किए ऐसे इंकशाफात जो आज तक सिर्फ पुलिस के सीने में दफन थे। हमें ये कॉल रिसीव हुई कि एक डेड बॉडी है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असलम इकबाल साहब उनके डेरे पे मिली है। पुलिस ने फौरी तौर पर वहाँ रिस्पांस किया। हर कॉल पे ही हम रिस्पांस करते हैं, बट इसकी सेंसिटिविटी इसलिए ज़्यादा थी। एक तो ये सियासी शख्सियत भी थी इसमें, दूसरी डेड बॉडी मिली थी। इमरान जो है मकतूल हमारा, वो फैसलाबाद पुलिस से डिसमिस हुआ है। अच्छा। और जो अरशद है वो हमारे यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन विंग का एक यूनिट है सीआईए, उसमें इकबाल टाउन में मुलाजिम था। हमारा असल टारगेट था कि हम अरशद को ट्रेस करें, उसको अरेस्ट करें, उससे इन्वेस्टिगेशन करें कि क्या चीज़ ऐसी। अच्छा, क्या आप लोगों को पहले ही ये डाउट हो गया कि ये मर्डर जो है अरशद ने किया होगा? क्योंकि अरशद ने अगर वहाँ पे नहीं, अरशद एक तो मिसिंग भी था। मेरा नाम है इरफान मलिक और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ डिजिटल मीडिया। आज हम जिस स्टोरी के हवाले से बात करेंगे ये समनाबाद के इलाके में, लाहौर का इलाका समनाबाद, जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मियां असलम इकबाल के डेरे पे एक कत्ल हुआ। इस कत्ल के पीछे पुलिस थी और पुलिस के साथ साथ जो कत्ल हुआ वो भी पुलिस का साबिक मुलाजिम था। इस वक्त इस केस के हवाले से जानते हैं एसएसपी इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद हमारे साथ मौजूद है। इनसे बात करते हैं कि केस जो है वो ट्रेस कैसे हुआ, मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया, अब केस ट्रेस कैसे हुआ। अस्सलाम वालेकुम जी नवीद। वालेकुम सलाम। नवीद साहब बताइएगा, पुलिस को कैसे ये पता चला कि यहाँ पे मर्डर हुआ है? इरफान भाई, ये हमें कॉल्स आती रहती हैं 15 की किसी भी किस्म के ऑफेंस से रिलेटेड। तो इसी तरह 22 फरवरी 2025 को हमें ये कॉल रिसीव हुई कि एक डेड बॉडी है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असलम इकबाल साहब उनके डेरे पे मिली है। तो पुलिस ने फौरी तौर पर वहाँ रिस्पांस किया। हर कॉल पे ही हम रिस्पांस करते हैं, बट इसकी सेंसिटिविटी इसलिए ज़्यादा थी। एक तो ये सियासी शख्सियत भी थी इसमें, दूसरी डेड बॉडी मिली थी। तो हमने वहाँ पर जब रिस्पांस दिया अपना, हमारा जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर वहाँ पर पहुँचा, उसने देख कर बताया कि एक डेड बॉडी है जो कि कुछ दिन पुरानी है और इसको एक फायर लगा हुआ है और साथ ही जो ड्रग एडिक्ट्स यूज़ करते हैं, आइस एडिक्ट्स यूज़ करते हैं, वो जो बॉटल है वो भी अवेलेबल है। तो जब ये कॉल हमें रिसीव हुई उसके बाद हमारी सीनियर कमांड ने वहाँ पर विज़िट किया क्राइम सीन को। उन्होंने जाके देखा, तस्वीरें ली, पीएफएसए की टीम को मंगवाया, हमारी क्राइम सीन यूनिट जो है उसने विज़िट किया और ये डिटरमिन किया कि डेड बॉडी कितने दिन पुरानी है। तो ये हमें आइडिया हो कम से कम 4 से 5 दिन पुरानी ये डेड बॉडी थी। 4 से 5 दिन से वो डेड बॉडी जी, वो डेड बॉडी वहाँ पे थी। अच्छा, अब इसमें अगली चीज़ जो थी वो ये थी कि हमने इसको आइडेंटिफाई करना है और फिर हम इस केस को। अच्छा, यानी कि जब आप लोग पहुंचे हैं तो उस वक्त आइडेंटिफाई नहीं हुआ कि ये कौन है? ये कौन है, क्योंकि डेड बॉडी पुरानी हो गई थी, इस वजह से उसकी आइडेंटिफिकेशन नहीं थी। एक तो किसी को पता भी नहीं था आसपास कि कौन बंदा है। दूसरा ये कि जब उसकी स्मेल फैली तो यकीनन तब लोगों ने कॉल की। 5 दिन, क्योंकि 5 दिन में बॉडी की प्यूरिफिकेशन इस लेवल तक चली जाती है कि स्मेल करना शुरू कर देती है, मसल स्टिफ हो जाते हैं और जो कलरेशन ऑफ बॉडी है वो चेंज होना शुरू हो जाती है, ब्लैकनिंग स्टार्ट हो जाती है, जगह जगह पे क्लॉटिंग होती है। तो डेड बॉडी जब उनको पता चला तो उन्होंने कॉल की, क्योंकि उसके बाद जब पुलिस वहाँ पर पहुँचती है, पुलिस को भी देखकर फौरी तौर पर वो आइडेंटिफाई नहीं होती क्योंकि फ्रेश नहीं थी बॉडी पुरानी हो चुकी थी। अब उसमें जो पुलिस ने वहाँ पर सर्कमस्टांशियल एविडेंस कलेक्ट किया, वहाँ के लोगों के बयानात लिए कि यहाँ कौन रहता था और क्या इशू था, फायर की आवाज़ किसी ने सुनी या नहीं सुनी, क्योंकि एक फायर उसको सिंगल लगा हुआ था। तो इस तरह की चीज़ें जब हमारे सामने आई तो फिर हमने उस केस को ट्रेस करना शुरू किया और हमें ये पता चला कि वो जो रूम है वो रेंट पे लिया हुआ था एक पुलिस मुलाजिम ने, जिसके साथ ही दूसरा पुलिस मुलाजिम जाके रहता है। और ये भी हमें थोड़ा सी ट्रेसेस मिले कि शायद वो एडिक्ट भी थे और
اس کی وجہ سے شاید لڑائی ہو. پھر ہم نے اس کیس کو ٹریس کرنا شروع کیا. ہمیں یہ کلیئر ہوا کہ وہاں پر ایک محمد ارشد نامی ہمارا پولیس ملازم جو ہے اس نے رینٹ پہ لیا ہوا تھا اور یہ عمران جو ہے یہ اس کے ساتھ رہ رہا تھا. ان کی اچھا یہ دونوں بتائیے گا، عمران اور ارشد کا یہ لاہور پولیس میں جو ہے وہ امپلائمنٹ تھے، یہاں پہ ملازمت کرتے تھے یا کسی اور ضلع میں؟ عمران جو ہے مقتول ہمارا وہ فیصل آباد پولیس سے ڈسمس ہوا ہوا ہے. اچھا. اور جو ارشد ہے وہ ہمارے یہاں پر انویسٹیگیشن ونگ کا ایک یونٹ ہے CIA، اس میں اقبال ٹاؤن میں ملازم تھا. اب کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ اقبال ٹاؤن کا وہ ملازم تھا، سمن آباد کا علاقہ بھی جو اقبال ٹاؤن میں آتا ہے، تو انہوں نے یہ کمرہ جو رینٹ پہ لیا اور یہیں پر رہائش پذیر تھے. اب ان کے ہمارا اصل ٹارگٹ تھا کہ ہم ارشد کو ٹریس کریں، اس کو اریسٹ کریں، اس سے انویسٹیگیشن کریں کہ کیا چیز ایسی. اچھا کیا آپ لوگوں کو پہلے ہی یہ ڈاؤٹ ہو گیا کہ یہ مرڈر جو ہے ارشد نے کیا ہوگا؟ کیونکہ ارشد نے اگر وہاں پہ دیکھیں ارشد ایک تو مسنگ بھی تھا. ارشد پہ کیسے آپ کا گیا شک؟ لاسٹ 7 days سے اپنی ڈیوٹی سے بھی ایبسنٹ تھا وہ. پھر وہ مسنگ بھی تھا، یعنی اگر 5 دن پہلے اس نے مرڈر کیا تو اس دن سے وہ یہاں پہ نہیں تھا. ہم نے جب اس پہ ورکنگ سٹارٹ کی، پھر ہم نے ریڈز وغیرہ کی اور فائنلی ہم نے پپلا میاں والی سے اس کو کسٹڈی میں لیا اور پھر اس سے انٹیروگیشن کی. اچھا ہماری اطلاع کے مطابق عمران اور جو مقتول اور جو قاتل ہیں ان دونوں کے آپس میں کوئی تعلقات بھی تھے، غیر اخلاقی تعلقات بھی تھے، اور کیونکہ ڈرگز کے ایڈکٹ بھی تھے دونوں، تو اپنی فیملی کو بھی نہیں یہ لوگ ملتے تھے کافی عرصے سے. تو یہ بھی کیا وجہ تھی قتل کی؟ دیکھیں ارشد جو ہے اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ وہ میاں والی کا رہنے والا ہے اور پپلا سے ہے. فیملی میں یقیناً اس کی 6 years بیک جو ہے وہ اس کی ڈائیورس ہوئی ہوئی تھی. اب ہمیں جتنا ایویڈنس ملا ہے وہ دیکھتے ہوئے ہم نے یہ ڈٹرمن کیا ہے کہ یہ ایڈکٹ تو ہیں، بٹ یہ غیر اخلاقی حرکات والی جو آپ نے بات کی ہے اس کا ہمیں کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ملا کہ ہم یہ بتا سکیں کہ واقعی یہ طرح کی تھی چیز یا نہیں تھی. بیانات میں تو ضرور کہتا ہے، کیونکہ جو اس کا مینز ریا ہے مرڈر اس نے کیا کیوں ہے، وہ یہ بات کرتا ہے کہ جی ہمیں غیر اخلاقی حرکات کرنے کا یہ مجھے کہتا تھا، تو اس وجہ سے میں نے اس کا مرڈر کیا. بٹ ایڈکشن ہمارے ہاں اس لیے ثابت ہوتی ہے کہ وہ وہاں سے بوٹل ایک ریسیو ہوئی ہے. تو یہ بڑی الارمنگ چیز ہے. اس میں ہم جو ہے اپنی پولیس کی کاؤنسلنگ بھی کر رہے ہیں. آج کل بڑے ہی چیلنجنگ آپ کو پتہ ہے انوائرمنٹ ہے، جس طرح کے ڈرگس کے کیسز ہمارے سامنے آ رہے ہیں، نارکوٹکس کے کیسز سامنے آ رہے ہیں، ہمارے پاس سوڈومی کے کیسز سامنے آ رہے ہیں. تو ہم ان کی بہت زیادہ کاؤنسلنگ کرتے ہیں، ان کی بریفنگ کرتے ہیں اور انہیں اس قسم کے کاموں سے دور رہنے کا کہتے ہیں. ادروائز اس طرح کے نتائج ہمارے سامنے آتے ہیں کہ بات مرڈر تک چلی جاتی ہے. اچھا نوید صاحب ایک اور چیز بتائیے گا کہ یہ جو آئس کا نشہ جو لوگ کرتے ہیں، ایسے بہت سے کیسز آپ نے ٹریس کیے، بہت سے ملزمان جو آپ نے پکڑے، کیا ان کو کیا اس چیز کی تمیز نہیں رہ جاتی کہ وہ نشے کے بعد جو ہے وہ کچھ دیکھیں کہ وہ کون ہے، کس کے ساتھ یہ کر رہے ہیں غیر اخلاقی حرکات، یا ان کو بالکل کچھ سمجھ نہیں آتی اور وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں اس وقت؟ اس میں دیکھیں ملٹیپل ٹائپ کے جو ہیں وہ ڈرگس ہیں جو جس کا ڈفرینٹ امپیکٹ ہوتا ہے. کچھ یہ ہوتے ہیں کہ 3 دن بندہ جاگ سکتا ہے، وہ لگاتار محنت کر سکتا ہے. جب اتنا آپ جاگیں گے کوئی ڈرگ لے کے تو پھر آپ میں جو سینسز ہیں وہ ریڈیوس ہوتی جاتی ہیں اور پھر ایک لیول وہ پہنچ جاتا ہے کہ وہ خود کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں، اپنے گھر والوں کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں، اپنے دوستوں کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں. اور یہ کیس بھی ایک اسی طرح کا کیس ہے. اچھا لاسٹ کویشچن، ڈیرہ میاں اسلم اقبال کا تھا، وہ ڈیرے پہ جو پولیس اہلکار جو کرائے کے اوپر وہاں پہ کمرہ لے کر رہ رہے تھے، کیا ان کا کرایہ نامہ تھانے میں رجسٹر کروایا گیا تھا؟ اگر نہیں کروایا گیا تھا تو اس کے اوپر جو ڈیرے دار ہیں جو میاں اسلم اقبال ہیں ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی؟ اس میں ہم اس چیز کو ویریفائی کر رہے ہیں کہ کیا آیا کرایہ نامہ انہوں نے ویریفائی کروایا تھا یا نہیں کروایا. پولیس کے ٹیننٹ رجسٹریشن سسٹم میں اس کی انٹری کروائی تھی یا نہیں کروائی تھی. ہم نے اس پراپرٹی ڈیلر سے بھی بات کی. 15,000 رینٹ پہ اس نے ان کو لے کر دیا تھا، جس میں سے 5,000 جو ہے وہ پراپرٹی ڈیلر کو گیا اور 10,000 جو ہے وہ رینٹ جا رہا تھا جو جاوید اقبال جو ان کا بھائی جس کو لک آفٹر کر رہا تھا. تو یہ ساری چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں اور یہ ہم ڈٹرمن کریں گے. اگر ایسی کوئی چیز نہیں ہوئی تو یقیناً ٹیننٹ رجسٹریشن ایکٹ میں بھی کارروائی ہوگی. بہت شکریہ نوید صاحب، تھینک یو سو مچ.